आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने जा रहा हूँ एक ऐसी किताब के बारे में जिसने दुनिया भर के लाखों लोगों की सोच बदल दी, इनकी ज़िंदगी बदल दी, इनकी माली ज़िंदगी संवार दी, इन्हें एक नया रास्ता दिखाया। इस किताब का नाम है रिच डैड एंड पुअर डैड, यानी अमीर बाप और गरीब बाप। ये रॉबर्ट कियोसाकी की मशहूर तरीन किताब है। ये किताब ख़ास तौर पर नौजवान नस्ल के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये हमें वो हकीकतें बताती है जो हमें स्कूल और कॉलेज में नहीं बताई जाती। सोच का वो ज़ाविया बताती है जो घर में कोई नहीं बता सकता। वो उसूल बताती है जो इंसान को माली खुद मुख्तारी यानी फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस की तरफ ले जाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि ज़िदनी इल्मा या अलीम बिज़ात सुदूर। आमीन। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका हेल्थ एंड लाइफ कोच डॉक्टर सैयद फैसल जिनानी। अमीर बाप गरीब बाप की कहानी कुछ यूँ है कि रॉबर्ट के दो वालिद होते हैं। एक उसका हकीकी वालिद जिसे वो प्यार से गरीब बाप कहता था, और दूसरा इसके बेहतरीन दोस्त का वालिद जो इसे ज़िंदगी के अमली सबक देता था, और इसे वो प्यार से अमीर बाप कहता था। दोनों इसकी ज़िंदगी पर गहरा असर डालते हैं, लेकिन दोनों के नज़रियात मुकम्मल तौर पर एक दूसरे से के मुखालिफ होते हैं, एक दूसरे से मुख्तलिफ होते हैं। गरीब बाप बहुत पढ़ा लिखा था, डिग्रियाँ, सर्टिफिकेट्स और अच्छी नौकरी, इसके लिए तरक्की का यही रास्ता था। ये कहता था, बेटा अच्छी तालीम हासिल करो, अच्छी नौकरी और अच्छी तनख्वाह, बस ज़िंदगी जो है वो आसानी से गुजर जाएगी। अमीर बाप का कहना था कि पैसे का फ़हम हासिल करो, असासे बनाओ, एसेट्स बनाओ और पैसे को अपना नौकर बनाओ। दूसरे मानों में पैसे से पैसा बनाओ। पहला तहफ़्फ़ुज़ चाहता था, दूसरा खुद मुख्तारी। पहला नौकरी पर यकीन रखता था, दूसरा आज़ादी पर। पहला अच्छी तनख्वाह चाहता था, दूसरा मिल्कियत। पहला पैसा बचाने पर यकीन रखता था, तो दूसरा पैसा बढ़ाने पर। और रॉबर्ट इन दो रास्तों के दरमियान खड़ा सोचता रहता कि कौन सा रास्ता तरक्की और कामयाबी का रास्ता है। आज हमारी नौजवान नस्ल की भी एक कसीर तादाद इसी तरह दोराहे पर खड़ी अपने ख्वाबों और अपने यकीन के दरमियान हिचकोले खाती रहती है। कियोसाकी का कहना है कि एक नौजवान को ये मशवरा देना कि पढ़ लिख कर एक अच्छी नौकरी तलाश कर लो, सबसे ख़तरनाक मशवरा साबित हो सकता है, यह सबसे बुरा मशवरा साबित हो सकता है। जहाँ तक पढ़ने लिखने का ताल्लुक है, इससे तो किसी को इनकार नहीं, क्योंकि पढ़ना लिखना तो खैर ज़रूरी है। लेकिन जहाँ तक अच्छी नौकरी तलाश कर लो का सवाल है, तो ये सही नहीं है, ये गलत है। इसलिए कि आज के ज़माने में नौकरी का कोई भरोसा नहीं, आज के ज़माने में कोई जॉब सिक्योरिटी नहीं। दुनिया में बड़ी बड़ी कंपनियाँ बंद हो रही हैं, मार्केटें बदल रही हैं, टेक्नोलॉजी इंसानों की जगह ले रही है, मईशतें तबाह हो रही हैं। यानी हम माने या ना माने, यही हकीकत है। इस हकीकत के बावजूद हमारे जो तालीमी इदारे हैं वो क्या कर रहे हैं? वो सिर्फ पेशावर नौकर तैयार कर रहे हैं। हमारे तालीमी इदारों में पैसे के बारे में कुछ सिखाया ही नहीं जाता। पैसा कैसे काम करता है, पैसा कैसे और कहाँ लगाना चाहिए, तिजारत कैसे होती है, टैक्सेस कैसे काम करते हैं, अमीर कैसे अमीर रहते हैं, पैसे से पैसा कैसे कमाया जाता है। वैसे तो हमें बहुत कुछ सिखाया जाता है, लेकिन सिवाय मालियाती सूझबूझ के, सिवाय मालियाती ज़हानत के, यानी सिवाय फाइनेंशियल इंटेलिजेंस के। अमीर बाप रॉबर्ट से कहता था कि पैसा कमाने के लिए दौलतमंद होना ज़रूरी नहीं। इसका यह मतलब भी नहीं कि आपके पास पहले से बहुत पैसा हो, बल्कि ये एक सोच है, एक ज़ाविया निगाह है। इसका कहना था कि अमीर या दौलतमंद की सोच मुख्तलिफ होती है, ये पैसे को मुख्तलिफ ज़ाविये से देखते हैं। अमीर बाप का कहना था, दौलतमंद पैसा कमाने के लिए काम नहीं करते, बल्कि जो पैसा इनके पास होता है इसे कमाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। या यूं कहें कि गरीब पैसों के लिए काम करते हैं, अमीर पैसे को अपने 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 लिए काम करवाते हैं, यानी अपने काम के लिए इस्तेमाल करवाते हैं। ये जुमला कोई अल्फाज नहीं है, बल्कि एक आफाकी कानून है। आज लाखों नौजवान लड़के और लड़कियां रोज़ाना अपनी मेहनत बेचते हैं, भाई 8 घंटे, 10 घंटे, 12 घंटे की नौकरी। लेकिन क्या होता है, पैसा आता है और चला जाता है। बिल्स, किराया, फीसें, कर्जा, और आखिर में बचता क्या है? थकावट और एक ज़िंदगी भर का खौफ। अमीर बाप का कहना था कि तुम्हारी सबसे बड़ी कमज़ोरी यह है कि तुम्हें पैसे की समझ नहीं। तुम मेहनत तो करते हो, लेकिन तुम्हारा पैसा मेहनत नहीं करता। ये वो बुनियादी फ़र्क है जो ये किताब नौजवानों को सिखाती है या बताती है कि पैसा सिर्फ खर्च करने की चीज़ नहीं, ये एक ज़रिया है, एक टूल है। यानी पैसा कमाने का टूल है, पैसा संभालना और बढ़ाना असल बात है। अमीर बाप का कहना था कि
ایسٹ یعنی اثاثہ وہ ہے جو تمہاری جیب میں پیسے ڈالے، جبکہ لائبلٹیز مطلب ذمہ داری وہ ہے جو تمہاری جیب سے پیسہ نکالے۔ آج ہماری جو نوجوان نسل ہے وہ کیا کرتی ہے؟ نیا فون، نئی گاڑی یا بائک، برانڈیڈ کپڑے، جوتے، قسطوں پر لی گئی چیزوں، ان چیزوں کو اثاثہ سمجھتی ہے، لیکن حقیقت میں یہ سب ذمہ داریاں ہیں، یہ سب پیسہ باہر نکالتی ہیں۔ جبکہ اثاثہ کیا ہے؟ اثاثہ آپ کی تعلیم و تربیت ہے، آپ کا علم و فہم ہے، آپ کے بزنس آئیڈیاز ہیں، آپ کا سرمایہ کاری ہے۔ اثاثہ وہ کام ہے جو ایک بار محنت کرنے کے بعد بار بار فائدہ دے۔ رابرٹ کا کہنا ہے کہ میرا غریب باپ مجھے نوکری لینا سکھاتا تھا، جبکہ میرا امیر باپ مجھے نوکری دینا سکھاتا تھا۔ کتاب کا ایک اور اہم سبق یہ ہے کہ خوف اور خواہش یہ دونوں انسان کو غلام بنا دیتی ہیں۔ اب خوف، نوکری کا خوف، بے روزگاری کا خوف، لوگ کیا کہیں گے کا خوف، پیسہ ختم ہونے کا خوف، یہ خوف انسان کو آگے نہیں بڑھنے دیتا، بلکہ ایک طرح سے کھوٹے سے باندھ دیتا ہے اور انسان کولو کے بیل کی طرح چکر کھاتا رہتا ہے۔ اور خواہش، نئی نئی چیزوں کی خواہش، نئی نئی چیزیں خریدنے کی خواہش، زیادہ خرچ کرنے کی خواہش، دکھاوے کی، دوسروں کی نقل کرنے کی، یہ سب خواہشات جو ہے یہ انسان کو زیادہ محنت، زیادہ مقروض اور زیادہ تھکاوٹ کی زندگی میں دھکیل دیتی ہیں۔ یعنی ظاہر ہے آپ کو زیادہ کام کرنا پڑے گا، جتنی زیادہ آپ کی خواہشات ہوں گی اتنا زیادہ آپ کو کام کرنا پڑے گا۔ امیر باپ کہتا تھا کہ پیسے کی چاہت بری بات نہیں، لیکن پیسے کی غلامی بدترین چیز ہے۔ اگر تم پیسے کا نظم حاصل کر لو تو پیسہ تمہارے پیچھے بھاگے گا، اگر نہیں تو تم ساری زندگی پیسے کے پیچھے بھاگو گے۔ یہاں کتاب میں ایک اور حیرت انگیز سبق ہمیں دیتی ہے، وہ ہے ریٹ ریس، مطلب چوہوں کی دوڑ، یعنی وہ زندگی جس میں انسان دن رات دوڑتا ہی رہتا ہے صرف زندہ رہنے کے لیے۔ صبح نوکری، شام تھکاوٹ، مہینے کے آخر میں تنخواہ، پھر بلز، پھر ذہنی دباؤ، اسٹریس، پھر وہی چکر، بس اسی چکر میں آدمی لگا رہتا ہے۔ امیر باپ کا کہنا تھا کہ اگر تم نے فائنینشیل ایجوکیشن نہیں سیکھی تو تم ساری عمر اس ریٹ ریس میں پھنسے رہو گے۔ یہ کتاب ہمیں بار بار ایک ہی بات سکھاتی ہے، پیسہ خرچ کرنے سے پہلے اثاثے بنانا سیکھو۔ یہ صرف پیسہ کمانے کی بات نہیں کرتی بلکہ ایک سوچ کی عکاسی کرتی ہے، پیسہ اور دولت کو ایک نئے زاویے سے دیکھنا سکھاتی ہے۔ یہ آپ کو آپ کا اپنا ذہن بدلنے کی بات کرتی ہے، مائنڈ سیٹ چینج کرنے کی بات کرتی ہے۔ یہ بتاتی ہے کہ نئے نئے مواقع کیسے تلاش کیے جائیں، تخلیقی سوچ کیسے اپنائی جائے، چھوٹے چھوٹے رسک کیسے لیے جائیں۔ یعنی آپ یہ نہیں کہ ایک دم سے آپ جا کے کوئی بہت بڑا رسک لیں، چھوٹے چھوٹے رسک کیسے لیے جائیں، خوف سے کیسے نجات حاصل کی جائے، پر اعتماد سرمایہ کاری کیسے کی جائے اور اپنا راستہ کیسے بنا جائے۔ خلاصہ یہ ہے کہ یہ آپ کی زندگی، آپ کا مستقبل، آپ کا وقت، یہ سب آپ کے ہاتھ میں ہے۔ پیسے کا نظم یعنی فائنینشیل مینجمنٹ کا علم حاصل کریں، پیسے کا کھیل کھیلنا سیکھیں، پیسے کے بارے میں اپنی سوچ بدلیں، اپنا زاویہ نگاہ بدلیں اور وہ زندگی بنائیں جو آپ کی خواہشوں کے مطابق ہو، نہ کہ کسی اور کی۔ ہم نے تو اپنی زندگی جیسے تیسے کر کے گزار دی، ہمیں کوئی بتانے والا بھی نہیں تھا۔ امیر اور غریب باپ کا بھی جب پتہ چلا تو بہت دیر ہو چکی تھی، لیکن خیر اب آپ جیسے نوجوانوں کے پاس وقت بھی ہے اور سمجھنے کے لیے بے تحاشا ذرائع بھی ہیں۔ آج تو آپ کے پاس بہت ساری چیزیں موجود ہیں، انٹرنیٹ موجود ہے، آرٹیفیشیل اے آئی ہے، انٹیلیجنس ہے، آپ کا یوٹیوب ہے۔ آج فائنینشیل مینجمنٹ کا علم حاصل کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہے، تو آج سے علم حاصل کرنا شروع کر دیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، پسند آئی تو لائک اور شیئر کے ساتھ کمنٹس بھی ضرور کریں۔ چینل سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو شخصی ترقی و کامیابی کے بارے میں مزید معلومات ملتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دین و دنیا دونوں میں کامیابی نصیب کرے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔